का शुक्रिया अदा करता हूँ। आप लोगों ने इस गर्मी में जुम्मे के मुबारक दिन यहाँ आने की तकलीफ़ उठाई, हमें इज़्ज़त बख्शी, हम इस पे आपके शुक्रगुज़ार हैं। उसके बाद हमारे जो मेहमान हाजी अज़ीज़ा ख़ान मरवत शम्स नौरंग, उनके भी हम शुक्रगुज़ार हैं। और वो लकी मरवत के आवाम के एक खादिम हैं और एक मुतहर्रिक और दर्द दिल रखने वाले कायद हैं, तो हम उनके भी मशकूर हैं कि उन्होंने हमारी और आपकी ये मुलाकात मुमकिन कराई। इस वक्त जो मुल्क की सियासी सूरत हाल है, मैं इस पर थोड़ा सा आप लोगों के सामने इस पे बात रखूँगा और इसमें जमात का जो मौक़िफ़ है उसके बारे में आप लोगों को आगाह करूँगा। 2 साल हो गए हैं PTI हुकूमत की, और इन 2 सालों ने साबित कर दिया कि PTI फ्रॉड है, धोखा है, फरेब है, यू टर्न है और वादा खिलाफी है। गुज़िश्ता 2 साल हुकूमती कारकर्दगी यही है, फ्रॉड, धोखा, फरेब, वादा खिलाफी, यू टर्न। इन 2 सालों में साबित हो गया कि PTI के पास कुछ भी नहीं है, ना इनकी कोऑर्डिनेशन है, ना इनके अंदर अमानत दियानत है, ना इनके अंदर विज़न है, ना इनको पाकिस्तान के मसाइल का इदराक है, और ना इनके पास पाकिस्तान के मसाइल का कोई हल मौजूद है। 2 सालों ने साबित कर दिया कि इमरान खान इस वक्त पाकिस्तान का सबसे बड़ी लाइबिलिटी है पाकिस्तान की, और जब पाकिस्तान इस लाइबिलिटी से छुटकारा पाएगा तो आवाम कुछ सुख का सांस लेंगे। आप देख लें इकॉनमी को, जब ये आए थे ग्रोथ रेट था 5.5% शरई तरक्की। इस वक्त पाकिस्तान की ग्रोथ रेट शरई तरक्की माइनस में है। फॉर द फर्स्ट टाइम आफ्टर 1952 पाकिस्तान की ग्रोथ रेट नेगेटिव में गई है। आप देख लें, जब ये आए तो कर्जे थे 30,000 अरब रुपए, इस वक्त कर्जे है 43,000 अरब रुपए। 2 सालों में कर्जे लेने का रिकॉर्ड कायम किया है इन्होंने। आप देखें, जब ये आए थे तो शरई सूद था 5%, इन्होंने अपने दौरे हुकूमत में शरई सूद को 13% पर पहुंचाया और इस वक्त तकरीबन 9% है। इस वक्त पाकिस्तान की मईशत का ये बैंड बजा चुके हैं। मईशत अमलन ICU में वेंटिलेटर पर है। पाकिस्तान की मईशत PTI की IMF मार्का वज़रा और मशीरों की वजह से करीबुल मर्ग है। पाकिस्तान में इस वक्त इन्फ्लेशन रेट, महंगाई डबल डिजिट में। गुज़िश्ता 10 साल में इतनी रिकॉर्ड महंगाई नहीं हुई है जो आजकल PTI की इस हुकूमत के अंदर है। बेरोजगारी उरूज पर है। पाकिस्तान के अहम इदारे मुल्क और बैरूनी मुल्क इनकी नाअहली की वजह से बदनाम हो रहे हैं। पाकिस्तान स्टील मिल जो एक स्ट्रेटेजिक एसेट है, उसको औने पौने दामों अपने ही लोगों को कमीशन माफिया की फायदे के लिए बेचा जा रहा है। PIA जो पाकिस्तान का नेशनल फ्लैग कैरियर है और बहुत बड़ा नाम था एक ज़माने में, आज दुनिया भर में उनके पायलट्स पर और पाकिस्तानी पायलट्स पर इनकी वजह से पाबंदियां लगाई जा रही हैं। इन्होंने पाकिस्तान को बदनाम किया मुल्क के अंदर, बैरूनी मुल्क के अंदर। पाकिस्तान रेलवे, आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज की ऑब्जर्वेशन है कि रेलवे ट्रैक डिट ट्रैक बन चुके हैं। सबसे ज़्यादा हादसे हो रहे हैं, लोग मर रहे हैं रेल के हादसों में, ट्रैक के ऊपर डिट ट्रैक है। फेडरल ब्यूरो ऑफ रेवेन्यू, आप अंदाज़ा कर लें, इन्होंने कहा था हम टैक्स बेस को बढ़ाएंगे, फेडरल ब्यूरो ऑफ रेवेन्यू में रिफॉर्म करेंगे,
स्ट्रक्चरल रिफॉर्म करेंगे। सिर्फ एक साल में फेडरल ब्यूरो ऑफ रेवेन्यू FBR ने 1000 अरब रुपए का नुकसान किया है, 1 ट्रिलियन रुपी इनकी वजह से। इसलिए PTI मैं समझता हूँ लाइबिलिटी है, इमरान खान एक लाइबिलिटी है, ये एक्सपोज हो चुका है और गुज़िश्ता 2 सालों में इन्होंने अपनी नाअहली, नालायकी, नाकामी का तासुर पुख्ता कर लिया है पाकिस्तानी अवाम के ऊपर। अवाम पूछते हैं, हम पूछते हैं इनसे, कहाँ गया आपका वो साइकिल जिस पे आप वज़ीर आज़म हाउस जाना चाहते थे? कहाँ गया गवर्नर हाउस, वज़राए आला हाउस, वज़ीर आज़म हाउस के अंदर यूनिवर्सिटियाँ कायम करना? कहाँ गए आपके 50 लाख घर? कहाँ गए आपके 1 करोड़ नौकरियाँ? बल्कि ये तो छोड़िए, कहाँ गए आपके अंडे, आपके मुर्गी, आपके कट्टे? कुछ भी नहीं पता चल रहा। 200 अरब डॉलर का कहा जा रहा था, 200 अरब डॉलर में $1 भी ये पाकिस्तान 2 सालों में नहीं ला सके। ये झूठ है, ये फ्रॉड है PTI। ये मुहासबा नहीं कर सके, एहतिसाब नहीं कर सके, अकाउंटेबिलिटी नहीं कर सके। इसलिए ये एक नाअहल और नालायक हुकूमत हैं और पाकिस्तान के ऊपर एक लाइबिलिटी है। और ये मैं नहीं कह रहा, पाकिस्तानी मीडिया नहीं कह रही, ये खुद इनके वज़रा कह रहे हैं। फवाद चौधरी का गुज़िश्ता दिनों इंटरव्यू और उसके बाद वफाकी काबीना के इजलास से आने वाली ख़बरें ये बता रही हैं कि हुकूमत के वज़रा खुद कह रहे हैं कि हम नाकाम हो गए। काबीना के अंदर इस पे लड़ाई और झगड़े हो रहे हैं कि हम नाकाम हो गए। इस वक्त आप अंदाज़ा कर रहे हैं, वो जो कहा करते थे कि हम साइकिल पे जाएंगे, वो जो कहा करते थे हम प्रोटोकॉल कल्चर को दफन करेंगे, वो जो कहा करते थे कि हम ऑस्टेरिटी स्टेप्स और सादगी को रिवाज देंगे, उनकी काबीना चीन की काबीना से बढ़कर है। 92 रुकनी काबीना, 52 रुकनी काबीना, 1 अरब 24 करोड़ आबादी है चीन की, उनकी काबीना इतनी नहीं है। और 22 करोड़ आबादी पाकिस्तान की काबीना 19वीं सेंचुरी पूरा कर चुकी है। चीन से बड़ी काबीना इस वक्त इमरान खान ने रखा हुआ है, PTI ने रखा हुआ है, जिसमें 40% लोग ऐसे हैं जो इलेक्टेड ही नहीं है, पार्लियामेंट में आ नहीं सकते, स्पेशल असिस्टेंट और असिस्टेंट्स की सूरत में। एक प्रेसिडेंशियल कैबिनेट है, एक नॉन इलेक्टेड कैबिनेट है। ऐसे लोग काबीना के अंदर बैठे हुए हैं जिसके बारे में खुद वफाकी वजीर गुलाम सरवर ने कहा कि हमें पता नहीं है कि ये कौन है, कहां से आए हैं और कहां जाएंगे। तो ये एक लाइबिलिटी है, ये मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। इसलिए हम मुतालबा करते हैं कि कौम की हालत के ऊपर रहम किया जाए और स्टेप डाउन कर लें, नाकामी का एतराफ़ करते हुए, कौम से माफ़ी मांगते हुए इस्तीफ़ा दें और कौम को, मुल्क को, अवाम को एक फ्रेश इलेक्शन की तरफ जाने का मौका दें। इस हुकूमत ने सूबाई हुकूक के ऊपर भी हमारा डाका डाला है। PTI की सूबाई हुकूमत और PTI की वफाकी हुकूमत ने मिलकर खैबर पुख्तनख्वा के हुकूक के ऊपर डाला है। NFC की सूरत में 156 अरब रुपए पाक खैबर पुख्तनख्वा के NFC के हिस्से से काटे। नेट हाइडल प्रॉफिट, बिजली के खालिश मुनाफे की सूरत में 500 अरब रुपए खैबर पुख्तनख्वा को नहीं दे रहे। ये जो बजट आया है, ये IMF मार्क का बजट है। पाकिस्तान की आज़ादी इन्होंने बेच दी है, फ़रोख्त कर दी है और अमलन इस वक्त IMF के हाथों में है पाकिस्तान का इख्तियार। इसलिए हम हुकूमत की इन पॉलिसियों की मज़म्मत करते हैं और आवाम को जो दुख दिया है, जो तकलीफ़ पहुंचाई है, हम इसकी मज़म्मत करते हैं और अपने जो जदोजहद है जमात इस्लामी
کے احساسات اور جذبات کی ترجمانی ہے، انشاءاللہ اس کو ہم جاری رکھیں گے۔ ہم اس وقت پورے خیبر پختونخوا کے اندر تنظیم سازی مہم چلا رہے ہیں۔ ہر ولیج کونسل کے اندر انشاءاللہ ہم جماعت اسلامی کی تنظیم، جماعت اسلامی یوتھ کی تنظیم، جماعت اسلامی خواتین کی تنظیم قائم کریں گے۔ بلدیاتی انتخابات سے صوبائی حکومت بھاگ رہی ہے۔ آرٹیکل 140 کے تحت یہ کانسٹیٹیوشنل ریسپانسبلٹی ہے پروونشل گورنمنٹ کی کہ وہ بلدیاتی انتخابات کا انعقاد کرے اور ڈی سینٹرلائزیشن کرے، ڈیولیوشن آف پاور کرے۔ لیکن شرم کی بات یہ اتنی نالائق اور نااہل حکومت ہے کہ انتخابات کے انعقاد کے لیے قانون سازی کرنے کے بجائے انتخابات نہ کرنے کے لیے یہ قانون سازی کر رہے ہیں کہ 2 سالوں کے لیے انتخابات نہ ہوں۔ ہم اس قانون سازی کو ہائی کورٹ پشاور کے اندر چیلنج کریں گے۔ حکومت کو بلدیاتی الیکشن سے بھاگنے نہیں دیں گے۔ یہ بھاگ رہی ہے، عوام کا سامنا نہیں کر سکتے، الیکشن کا سامنا نہیں کر سکتے، ہم ان کو بھاگنے نہیں دیں گے۔ ہم انشاءاللہ اس وقت کیمپین چلا رہے ہیں تنظیم سازی کے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو مہنگائی کے خلاف ہم سب بندی اپنی کر رہے ہیں، اور جیسے یہ ریسٹرکشنز ختم ہوگی کووڈ-19 کی، کورونا کی، انشاءاللہ ہم عوام کو منظم کریں گے، تحصیل کے سطح پہ، ضلعوں کی سطح پہ، صوبے کی سطح پہ، اور عوام کی حقوق کی ایک طاقتور تحریک شروع کریں گے۔ پی ٹی آئی کے اوپر مافیا قابض ہے، اس مافیا کے خلاف طاقتور تحریک شروع کریں گے۔ اس وقت پیٹرول مافیا نے اربوں روپے کمائے پیٹرول کی شارٹیج اور پیٹرول کی قیمت بڑھانے سے۔ 1 لیٹر پیٹرول میں پی ٹی آئی کی حکومت 50 روپے ڈاکہ عوام کے جیبوں کے اوپر ڈال رہی ہے۔ اس وقت پیٹرول مافیا مسلط ہے، اس وقت شوگر مافیا مسلط ہے۔ شوگر مافیا میں جو اربوں روپے، 400 ارب سے زیادہ کمائے گئے، اس میں سے کسی کو بھی سزا نہیں دی گئی۔ شوگر مافیا مسلط ہے، گندم مافیا مسلط ہے، آٹا مافیا مسلط ہے، آئی پی پیز مافیا، انڈیپینڈنٹ پاور پروڈیوسر جنہوں نے پرائیویٹ بجلی گھر بنائے ہیں، 48 روپے یونٹ قوم کو فروخت کر رہے ہیں، انہوں نے دونوں ہاتھوں سے قوم کو لوٹا ہے۔ وہ آئی پی پیز مافیا وفاقی کابینہ کے اندر بیٹھی ہوئی ہے، وفاقی کابینہ کے اندر بیٹھی ہوئی ہے۔ یہ قاتل ہیں ریلوے کے، یہ قاتل ہے اسٹیل مل کے، یہ قاتل ہے پی آئی اے کے، اور یہ عوام کے احساسات کی، جذبات کی، امنگوں کی، آرزوؤں کے قاتل ہیں، ناقابل معافی ہیں۔ اس لیے ہم ان کے خلاف ایک عوامی جدوجہد وہ منظم کر رہے ہیں، اور اس سلسلے میں تنظیم سازی پہلے سطح پر اور پھر دوسرے سطح پر جیسی ریسٹرکشن وہ ختم ہو جائے گی اور ایکٹیویٹیز ریزیوم ہو جائیں گی، ہم انشاءاللہ اپنی عوامی تحریک حکمرانوں کے خلاف شروع کر دیں گے۔ بہت شکریہ۔ سر، اسلام آباد میں مندر کی جو تعمیر ہو رہی ہے، جماعت اسلامی کا اس کے خلاف کیا موقف ہے، اور کیا جماعت اسلامی نے ابھی تک اس کے خلاف کوئی اقدام کیا ہے؟ دیکھیں، اقلیتیں پاکستان میں برابر کے شہری ہیں، اور پاکستان میں اقلیتیں سب سے زیادہ محفوظ ہیں۔ خود الخدمت فاؤنڈیشن نے اس کرونا پینڈیمک کے اندر ہزاروں کی تعداد میں چرچوں کی صفائی کی، ڈس انفیکشن کی، مندروں کی صفائی کی، ڈس انفیکشن کی، گردواروں کی صفائی کی، ڈس انفیکشن کی۔ میں آپ کو بتاؤں، اس دن شیخو پورہ کے اندر ریل حادثہ ہوا، 19 سکھ جاں بحق ہو گئے۔ ان 19 سکھوں کو پشاور سے اٹک شمشان گھاٹ تک الخدمت فاؤنڈیشن نے فری آف کاسٹ ان کی لاشیں منتقل کی۔ میں بحیثیت امیر صوبہ ان سکھوں کے پاس گیا اور میں نے کہا ہمارے ہاسپٹل حاضر ہیں، آپ کے جو یتیم ہیں ان یتیم بچوں کی، سکھوں کی ان یتیم بچوں کی ہم کفالت کریں گے اپنے آغوش، اپنے یتیم خانوں کے اندر۔ ہمارے تعلیمی ادارے آپ کے لیے حاضر ہیں۔ جماعت اسلامی اقلیتوں کے حقوق کا نام ہے، اقلیتوں کی خدمت کا نام ہے، اور باقی سیاسی جماعتیں اقلیتوں کے حقوق اور مینارٹی رائٹس کے اوپر وہ صرف سیاست کرتی ہے۔ مشکل میں، تکلیف میں انہوں نے کبھی اقلیتوں کا ساتھ نہیں دیا ہے۔ جہاں تک اسلام آباد میں مندر کا تعلق ہے، یہ ایشو ایک نان ایشو بنایا، اور اب یہ اسلامی نظریاتی کونسل کے پاس ہے۔ ہم اسلامی نظریاتی کونسل کے جو فیصلہ ہے اس کا انتظار کر رہے ہیں، اور مجھے یقین ہے کہ اسلامی نظریاتی کونسل قرآن و سنت
اور شریعت کی روشنی میں جو فیصلہ کرے گی اسے تمام فریق اور تمام ملک حکومت سمیت وہ قبول کرے گی، اور اسی کے لیے اسلامی نظریاتی کونسل بنی ہے، ایک کانسٹیٹیوشنل باڈی ہے اسلامک آئیڈیالوجی کونسل IIC۔ حکومت کو چاہیے کہ اس طرح کے اختلافی امور میں اسلامک نظریاتی کونسل سے وہ رائے لے، ان کے رائے حکومت کو بھی قبول کرنی چاہیے اور تمام سٹیک ہولڈرز کو۔ لیکن میں سیاسی جماعتوں سے پوچھتا ہوں، پیپلز پارٹی سے، مسلم لیگ سے، PTI سے، کہ کیا شریعت کے اندر آپ کو صرف مینارٹی کے حقوق نظر آتے ہیں؟ اس شریعت کے اندر آپ کو سود کا خاتمہ نظر نہیں آتا؟ اس شریعت کے اندر آپ کو قرآن و سنت کے قوانین کا نفاذ نظر نہیں آتا؟ اس شریعت کے اندر آپ کو مافیا کے گریبان میں ہاتھ ڈالنا نظر نہیں آتا؟ اس شریعت میں آپ کو غریب عوام تک صحت کی، تعلیم کی، انصاف کی اور تحفظ کی سہولیات پہنچانا نظر نہیں آتا؟ آپ جب اقلیتوں کی بات آتی ہے آپ کو اسلام اور شریعت یاد آ جاتا ہے، اور باقی امور کے لیے آپ کو شریعت یاد نہیں آتی۔ تو ہم اقلیتوں کے ساتھ رہے ہیں، ہماری تاریخ اقلیتوں کی خدمت کی تاریخ ہے، اقلیتوں کے ساتھ ہے، اور اس مسئلے پر اسلامی نظریاتی کونسل شریعتی مطہرہ کے مطابق جو بھی فیصلہ کرے گی اسے حکومت بھی اور تمام سٹیک ہولڈرز قبول کریں گے۔ اس وقت ان ہاؤس تبدیلی کے افواہ چل رہی ہے، اس میں کوئی صداقت بھی ہے یا نہیں، اور اگر صداقت ہے تو کیا جماعت اسلامی ان پر راضی ہوگی یا نہیں؟ دیکھیں، ان ہاؤس تبدیلی سے کیا ہوگا؟ ان ہاؤس تبدیلی سے یہ ہوگا کہ ایک نالائق کے جانے کے بعد ایک سپر نالائق دوسرا آ جائے گا۔ ان ہاؤس تبدیلی مسئلے کا حل نہیں ہے، بلکہ ایک اور بڑی مصیبت کے اندر قوم کو گرفتار کرنا ہے۔ یہ جو پوری کی پوری PTI کی انجمن ہے، یہ نالائقوں کی انجمن ہے، نااہلوں کی انجمن ہے، یہ مافیا کی انجمن ہے۔ اس لیے ان میں سے کوئی بھی اس قابل نہیں ہے کہ قوم کو اس مشکل سے نکال سکے۔ ان کا حل یہ ہے کہ ان کا بوریا بستر گول کر دیا جائے اور قوم کو ان سے نجات دلائی جائے۔ سارا یہ 2 سال کے بعد یہ نالائق ہو گئے، اس سے پہلے جب آپ اس کی حکومت کا عزت ہے PTI حکومت کے صوبے میں، تو اس وقت لائق تھے یا ابھی نالائق بن گئے؟ تو اس کے بارے میں دیکھیں، وفاقی سطح پر جب ان کے پاس اختیارات آ گئے تو ان کی کمزوریاں ایکسپوز ہو گئی، اس لیے کہ جو ان کا منشور تھا وہ اس وقت صوبے میں بھی یہی تھا کہ ہمارے پاس اختیار نہیں ہے، وفاق کے اندر ہماری مخالف حکومت ہے، اور پوری جو پاکستان کا پولیٹیکل سٹرکچر ہے اس میں ہم صرف ایک صوبے کے اندر ہیں، اس لیے ہمیں کچھ کرنے کا موقع نہیں مل رہا۔ وفاق کے اندر جب ان کے اختیار آ گئے، ان کے پاس اسٹیبلشمنٹ ان کے پشت پہ کڑی ہے، ان کے پاس پارلیمنٹ کے اندر جیسے بھی ہے اتحادوں کی صورت میں اکثریت ہے، KP میں ان کی حکومت، بلوچستان میں ان کی حکومت، پنجاب میں ان کی حکومت، اس لیے اور انٹرنیشنل کمیونٹی ان کے پشت کے اوپر، اس لیے اب ان کے پاس کوئی عذر نہیں رہا۔ نالائکی تو اس وقت بھی تھی، اور نالائکی کا بڑا مظہر وہ BRT تھا، نالائکی کا بڑا مظہر مالم جب اسکیم تھا، نالائکی کا بڑا مظہر بلین ٹری سونامی تھا، لیکن یہ کہہ رہے تھے کہ ہمارے اختیارات نہیں ہیں اس لیے ہم ڈیلیور نہیں کر سکے۔ اب تو اختیارات کا عذر بھی ختم ہو گیا، اس لیے اب یہ سرٹیفائڈ نالائق ہو گیا۔ کووڈ-19 جو کہ اس وقت برننگ ایشو ہے، اس کے خلاف حکومتی اقدامات سے جماعت اسلامی کتنی مطمئن ہے، اور ان کے لیے کووڈ-19 کے لیے جو فنڈ آیا ہے اس کے استعمال پر جماعت اسلامی کا کیا موقف ہے؟ کووڈ-19 کے اندر اس نے عوام کو کوئی ریلیف نہیں پہنچایا۔ کووڈ-19 کے بارے میں وفاقی وزیر شیخ رشید کا یہ بیان ریکارڈ پر ہے کہ شکر ہے کرونا آ گیا اور بیرون ملک سے ہمیں فنڈ مل گیا، ورنہ کچھ بھی نہیں تھا۔ تو یہ کرونا کو اپنے لیے نعمت سمجھ رہے ہیں، جبکہ عوام کے لیے یہ زحمت ہے اور تکلیف اور مصیبت ہے۔ اس وقت $300 ملین یہ ورلڈ بینک نے دیے ہیں، $200 ملین یہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے دیے ہیں، $1.3 ارب یہ IMF نے دیے ہیں، $12 ارب $12 بلین یہ پیرس کلب نے، G20 ممالک نے قرضے جو 2020 میں ادا کرنے تھے اسے 2022 پر لے گئے ہیں۔ آپ مجھے بتائیں، آپ کو اتنا ریلیف ملا انٹرنیشنل ڈونر سے، انٹرنیشنل فائنینشیل انسٹیٹیوشن سے، انٹرنیشنل کمیونٹی سے، آپ نے عوام کو کیا دیا؟ عوام کو کچھ نہیں دیا۔ بجلی کے بل جو 3 ماہ نہیں لیے تھے
वो जून और जुलाई के अंदर इकट्ठे लेने शुरू कर दिए। इन्होंने आवाम को कोई रिलीफ नहीं दिया है। बैनुल-अक़वाम से जो फंड आया है उसके बेनिफिट्स आवाम तक पासा नहीं किए गए हैं। वो माफिया ने उसके ऊपर कब्जा कर लिया है। इसलिए बहुत बड़ी करप्शन ये हुई है और खुद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कोविड-19 की जो फंड है उसकी ट्रांसपेरेंसी के ऊपर बड़े वैलिड और बहुत बड़े बड़े सवालात उठाए। सर, इस वक्त हुकूमत जो भी फैसले करती है अवाम की फलाह के लिए, मसलन तेल की कीमतें कम कर ली, आटे की कीमतें कम कर ली, चीनी की कीमतें कर ली, कम तो कर लेते हैं, ऐलानात कर लेते हैं, लेकिन उन पर अमल दरामद नहीं होता। ये अमल दरामद क्यों नहीं हो रहा है? देखिए, ये हुकूमत एक नाअहल हुकूमत है, ये एक नालायक हुकूमत है। इनकी रेट ऑफ द गवर्नमेंट नहीं है, इनकी रेट ऑफ द गवर्नमेंट। ये माफिया के सामने सरेंडर कर चुके हैं, ये माफिया के सामने शिकस्त खा चुके हैं। इनके अंदर माफिया बैठी हुई है। कहाँ इन्होंने कीमतें कम की है? पेट्रोल की कीमतें एक दफा में 25 रुपए फी लीटर रिकॉर्ड है पाकिस्तान की तारीख के अंदर। इस वक्त दुनिया भर के अंदर पेट्रोल को खरीदार नहीं मिल रहा और पाकिस्तान में खरीदार को पेट्रोल नहीं मिल रहा। दुनिया भर में जो बड़े स्टोर हैं वो कहते हैं हमसे ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा भी ले लो, लेकिन हमारे स्टोर खाली कर लो, मुफ्त में पेट्रोल ले जाओ और ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा भी हम अदा करेंगे, लेकिन पेट्रोल ले जाओ। पाकिस्तान में इस वक्त 100 रुपये लीटर लोगों को पेट्रोल मिल रहा है। सोने की कीमत 1,09,000 रुपये फी तोला सोना, वो उसकी कीमत पहुंच गई है। ये पाकिस्तान की मईशत की सूरत हाल है। तो माफिया इस हुकूमत में। मुश्ताक साहब, जब वज़ीर नालायक है, वज़ीर आज़म नालायक है, कौन चला रहा है मुल्क? आपके ख्याल मुल्क में? इस वक्त चल नहीं रहा। मुल्क तो इस वक्त माकूस तरक्की कर रहा है, उल्टी सिमत में जा रहा है। कहाँ चल रहा है? आपकी ग्रोथ रेट नेगेटिव पे आ गए। आपकी खुद हुकूमत कह रही है कि 1,75,00,000 पाकिस्तानी बेरोजगार हो जाएंगे। 1,75,00,000 पाकिस्तानी बेरोजगार हो, बिलो द पॉवर्टी लाइन चले जाएंगे, एक्सट्रीम पुअर हो जाएंगे, खत गुर्बत से नीचे चले जाएंगे। आपके रिमिटेंसेस कम हो गए, आपके एक्सपोर्ट कम हो गए, आपकी इंडस्ट्री रुक गई है, आपकी मईशत का पहिया रुक गया है। आपके हायर एजुकेशन HEC उसके चेयरमैन ने कहा कि बजट में आला तालीमी इदारों जामियात के लिए जो फंड रखा गया है उससे साबित होता है कि हुकूमत ने हायर एजुकेशन और आला तालीम को कब्र के अंदर दफन करके उसकी तदफीन कर दी है। तो मुल्क चल नहीं रहा, मुल्क पीछे की तरफ जा रहा है और मुल्क की सालिमियत के ऊपर एक सवालिया निशान इनकी पॉलिसियों और नाअहली की वजह से लग चुका है। जमात इस्लामी के पास क्या सॉल्यूशन है इस हुकूमत नालायक? जमात इस्लामी के पास सॉल्यूशन ये है कि देखिए, ये जमात इस्लामी है जिन्होंने इस कोविड-19 के अंदर 2 अरब से ज़ायद एक्टिविटी की। और आपके इस लकी मरवत के अंदर आपके डिप्टी कमिश्नर ने मुझे फ़ोन किया और मेरा शुक्रिया अदा किया और कहा कि सेनेटर साहब, मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, मैं सल्यूट करता हूँ। लकी मरवत अल खिदमत फाउंडेशन और जमात इस्लामी और इनकी क़यादत ने हमारे साथ मिलकर लकी मरवत के कोने कोने तक, मुस्तहिकीन और गरीबों तक ये हमारी सलाहियत है। बग़ैर हुकूमत के और रियासती वसाइल के, हुकूमत और रियासत से बढ़कर पाकिस्तानियों की मदद करना, एम्बुलेंस की सूरत में, शिफा खानों की सूरत में, फूड पैकेजेस की सूरत में, यतीमों की परवरिश की सूरत में, ये जमात इस्लामी है। जमात इस्लामी का टैलेंट है, जमात इस्लामी की सलाहियत है, जमात इस्लामी के साथ ट्रांसपेरेंसी है, जमात इस्लामी के साथ मेरिटोक्रेसी है, जमात इस्लामी के साथ डेमोक्रेसी है, जमात इस्लामी के साथ शफाफियत है। जमात इस्लामी के हाथ में मसला आएगा, मुल्क की इख्तियार आएगा, इंशाअल्लाह पाकिस्तान इकबाल का पाकिस्तान, कायद का पाकिस्तान, खिलाफत राशिदा का पाकिस्तान और एक इस्लामी फलाही रियासत बनेगा। इस वक्त सर तमाम जितनी भी अपोजिशन पार्टियां वो सब कह रहे हैं कि ये करप्ट हुकूमत है, नालायक हुकूमत है, लेकिन एक प्लेटफॉर्म पर जमा नहीं हो रही। इसकी क्या वजह है? इसकी वजह यह है कि इस वक्त जो बड़ी अपोजिशन पार्टियां हैं, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग, वो फ्रेंडली अपोजिशन है। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग आवाम का मुकदमा नहीं लड़ रहे, अपने अपने लीडरशिप खानदानों का मुकदमा लड़ रहे हैं। पीपल्स पार्टी जरदारी खानदान का मुकदमा लड़ रही है, मुस्लिम लीग नवाज खानदान का मुकदमा लड़ रही है। वो सिर्फ इन 2 खानदानों के लिए रिलीफ चाहते हैं। इन्होंने जो चोरी की है, जो डाका किया है, उनके लिए रिलीफ चाहते हैं, इसलिए वो आवाम का मुकदमा नहीं लड़ रहे, वो खानदानों का मुकदमा, वो फ्रेंडली अपोजिशन है। और उसका बड़ा सबूत ये है कि हुकूमत ने अक़लियत में होते हुए भी अक्सरियत के साथ बड़े आराम से बजट को पास कर दिया।
جب بھی یہ حکومت پارلیمنٹ کے اندر کسی مشکل میں آتی ہے یہ فرینڈلی اپوزیشن آ کر حکومت کو ریلیف دے دیتی ہے اور اسے اس مشکل سے نکالتی ہے. اس لیے یہ ایک ہی امریکی سکے کے مختلف رخ ہیں, یہ ایک ہی کوٹے سکے کے رخ ہیں, یہ ایک ہی مافیا ہے جو ان تینوں پارٹیوں کے اندر موجود ہیں, اور یہ ایک دوسرے کو تحفظ دے رہے ہیں, ایک دوسرے کے لیڈرشپ کو تحفظ دے رہے ہیں, ایک دوسرے کے مافیا کو تحفظ دے رہے ہیں. تھینک یو.